रहीम। सहमे हुए से तीर बला फिर जाए। हजरात, हमारे पास कनाडा से सवाल आया कि हज़रत मुआविया बादशाह इस्लाम थे या खलीफा रसूल। इस नालायक ने सही हदीस पाक की रोशनी में कि मेरे बाद खिलाफत 30 बरस रहेगी, उसके बाद हुकूमत आएगी के मुताबिक सुन्नियों का मुत्तफ़क़ अलैह अक़ीदा बयां किया। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे पहले नामज़द बादशाह इस्लाम बने, खलीफा रसूल नहीं। फ़िलहाल हमारे सामने माहनामा अशरफिया है, जिसके अंदर साहिब मज़मून ने तहरीर फरमाया है कि सैयदना इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐन मैदान में खिलाफत अमीर मुआविया को सुपुर्द कर दी। माहनामा अशरफिया नवंबर सन 2018, सफ़ा नंबर 8, बहवाला बहार शरीयत। लिहाजा आज की बैठक में हम इसी जुमले की थोड़ी सी वजाहत करेंगे ताकि सुन्नियाँ मज़ीद इंतशार का शिकार न हों। चल कलम बिस्मिल्लाह। भाइयों, वाकई हुजूर सदरुश्शरिया अलैहिर्रहमा ने ये तहरीर फरमाया है कि सरकार इमाम हसन ने हज़रत अमीर मुआविया को ऐन मैदान जंग में खिलाफत दे दी और उनके हाथ पर बैत भी फरमाई। बहार शरीयत कदीम जिल्द नंबर 1, सफ़ा नंबर 53। जी हाँ, फतावा रज़विया में भी है कि बेशक इमाम मुजतबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को खिलाफत सुपुर्द फरमाई, जिल्द नंबर 11, सफ़ा नंबर 105। फिर सरकार गौसे पाक ने गुनिया में, मुफ्ती आज़म ने फतावा मुस्तफ़िया में और मुफ्ती जलालुद्दीन साहब ने फतावा फैज़ुर रसूल में हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को खलीफा लिखा। मगर बेशक ला व रब्बिल अर्श, ये उन हजरात का हरगिज़ अकीदा नहीं। उनका अकीदा तो वही है जो खुद मुसन्निफ़े बहार शरीयत ने उसी सफ़हे पर तहरीर फरमाया। खिलाफत 30 साल रही, जो इमाम हसन के 6 महीने की खिलाफत पर तमाम हुई और हज़रत अमीर मुआविया अव्वले मुलूके इस्लाम हैं। दैट्स ऑल। लिहाजा हमारे असलाफ़े किराम की इबारतों में हज़रत अमीर मुआविया के लिए लफ्ज़ खिलाफत का एतबार नहीं, क्योंकि ये खुद उनका अकीदा नहीं। फतावा रज़विया में है। इन इबारतों के जवाब को अरबाबे दीन व इंसाफ के लिए एक नुक्ता बस है कि अकीदा वो होता है जो मुतून या तराजिम अबवाब व फसूल वगैरह में लिखते हैं, वही अहले सुन्नत का अकीदा होता है। और हंगामे मुनाजरा जो कुछ ज़िम्नन लिख जाते हैं उस पर न एतमाद है न खुद उनका एतकाद है। शाह अब्दुल अजीज साहब तोहफ़े इस्नाशरिया में ने तसरीह की कि जो कुछ मैं इस बाब में कहूँ मेरा मजहब न समझा जाए। मेरी बाग एक कौम बेअदब के हाथ में है, जिधर ले जाते हैं जाना पड़ता है। फतावा रज़विया जिल्द 11, सफ़ा नंबर 124 और 125। अल हासिल, अगर बिलफर्ज हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा का फरमान हो या गौसे पाक की तहरीर, फतावा मुस्तफ़विया हो या बहार शरीयत, फतावा रज़विया हो या फैज़ुर रसूल, इन सभी सुन्नी हजरात का अकीदा एक है कि खिलाफत 30 बरस रही, जो हज़रत इमाम हसन पर तमाम हुई। उन हजरात ने तो सिर्फ हज़रत अमीर मुआविया को लालची कहने वालों को ब्रेक करने के लिए उन्हें खलीफा लिखा कि ऐ जालिमों, तुम हज़रत अमीर मुआविया को लालची कहते हो। क्या तुम हसनैन करीमैन से ज़्यादा अक्लमंद हो कि उन हजरात ने अमीर मुआविया से बैत की और खिलाफत सुपुर्द की। लिहाजा मुनाजराना तर्ज पर खिलाफत कहना और है और खिलाफत का अकीदा रखना कुछ और। हमारी किताब असहाबे फील पर अबाबिल की मिसाइल जरूर देखें। एक दो घोट से ड्रिंक का भला क्या फतावा
رضویہ جلد 11 صفحہ نمبر 85 سطر نمبر 8 9 10 پر ہے۔ ایک سوال کے ضمن میں ہے، امیر معاویہ لالچی آدمی تھے معاذ اللہ، کیونکہ امام حسن سے لڑ کر ان سے خلافت لے لی، اسی لیے تو سرکار غوث پاک و اعلی حضرت وغیرہ نے بطور معارضہ بطرز مناظرہ رافضیوں اور شیعوں کا جھوٹا کھانے والوں سے کہا ہے، جناب معاویہ پر طعن کرنے والوں، یوں نہ چلے برچی تان کر اپنا بیگانہ ذرا پہچان کر۔ اے بے وقوفو، تم حضرت امیر معاویہ کو لالچی کہتے ہو تو معاذ اللہ سرکار امام حسن مجتبیٰ تو تمہارے کہنے کے مطابق بڑے مجرم ہو گئے کہ ایسے کو خلافت کی ذمہ داری سونپ دی۔ دیکھو فتاوی مصطفیہ کا مناظرانہ فتویٰ۔ یک شعلہ دیگر بر زن عشقا، یک شعلہ دیگر بر زن عشقا، یک شعلہ دیگر بر زن عشقا۔ حضرت امیر معاویہ کا قانون اسلامی کے اعتبار سے خلیفہ ہونا ممکن ہی نہیں۔ رسالہ مبارکہ غایت التحقیق میں ہے، جانشینی و نیابت کی دو قسم ہے۔ اول جزئی مقید کہ امام کسی خاص کام یا خاص مقام پر عارضی طور پر کسی خاص وقت کے لیے دوسرے کو اپنا نائب کرے۔ دوم کلی مطلق کہ حیات مستخلف سے جمع نہیں ہو سکتی، یعنی امام کا اپنے بعد کسی کے لیے امامت کبریٰ یعنی خلافت کی وصیت فرمانا۔ اور کون نہیں جانتا کہ امام حسن نے امیر معاویہ کو کسی خاص صوبے کا گورنر مقرر نہیں فرمایا، لہذا ان کی حکومت کو خلافت جزئی نہیں کہا جا سکتا اور خلافت کلی ہو ہی سکتی نہیں، کیونکہ امام حسن رضی اللہ عنہ حکومت سونپنے کے بعد کئی برس تک حضرت امیر معاویہ کی حکومت میں باحیات رہے، لہذا مہر نیم روز سے زیادہ روشن ہو گیا کہ ان کی حکومت کو خلافت کہنا خالی آفت ہے۔ رنگ اپنا قلم کاروں نے ابھی جمنے نہ دیا۔ سبحان اللہ۔ ثبوت شے لشے فراہ مثبت لہو کے ثبوت کی، یعنی دینے کے لیے ہونا شرط ہے۔ حضرت معاویہ نے حکومت طلب کب فرمائی؟ ظاہر ہے کہ حضرت علی کے شہادت کے فوراً بعد۔ تو پھر کیا وجہ تھی کہ حضرت امام نے حکومت سونپنے میں 6 ماہ تاخیر فرمائی؟ بھائیو، بات دراصل منصب خلافت کی حفاظت کی تھی کہ جب تک خلافت رہی اس کی حفاظت ہوتی رہی اور صرف حکومت باقی رہی تو عطا فرما دی گئی۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے کہ میرے بعد خلافت 24 سال رہے گی تو جنگ صفین نہ ہوتی، اگر فرماتے خلافت 29.5 برس رہے گی تو امام حسن تاخیر نہ فرماتے، اور اگر سرکار فرماتے کہ خلافت 34 برس رہے گی تو امام حسن اور امیر معاویہ کی جے تنگ شدہ تھی۔ قصہ مختصر، ٹوٹلی سنیوں کو حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے عقیدت ہے اور سنیوں کے عقیدے میں وہ حاکم اسلام ہیں، خلیفہ رسول نہیں۔ اب جس کو پسند آئے وہی پائے روشنی، اب جس کو پسند آئے وہی پائے روشنی، میں نے تو دل جلا کے سر راہ رکھ دیا، سر راہ رکھ دیا۔ غلام مصطفیٰ روناہی 9096727214، یہ کینیڈا فائل کا سیمی فائنل ہے، فائنل انشاءاللہ عنقریب آئے گا۔